चलें दोस्तों, हम अब आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। हम आपको वीडियो में बताएंगे कि आपने जो चैनल के ऊपर स्ट्राइक आई होती है, जो आपका कॉपीराइट आया होता है, उसको आपने कैसे हल करना है। ठीक है, ये देखिए इस चैनल के ऊपर वायलेशन आया पड़ा हुआ है और इसका जो कॉपीराइट है वो वीडियो का कॉपीराइट आया हुआ है। ठीक है, इन्होंने कोई दूसरी कॉपीराइट वीडियो मतलब यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड की और यूट्यूब पे ही अपलोड कर दी, जिस वजह से इनका स्ट्राइक जो है, कॉपीराइट जो है वो एक्टिव शो करवा रहा है चैनल के ऊपर। एक्टिव नहीं होना चाहिए, अगर वार्निंग पड़ी हुई है तो कोई मसला नहीं है, आपने डिसएक्टिवेट कर दिया तो ठीक है। मतलब कि आपने वीडियो अगर डिलीट कर दी है तो फिर आपका हो सकता है कि वार्निंग देने के बाद वो आपका जो है स्ट्राइक ख़त्म कर दे। स्ट्राइक इसलिए नहीं ख़त्म करता क्योंकि काफ़ी देर से ये स्ट्राइक पड़ी हुई है, इसलिए अभी इसको हल करना पड़ेगा, इसको अभी स्कूल लेके जाना पड़ेगा। ठीक है, कॉपीराइट स्कूल में एक ऑप्शन आगे आएगी, मैं आपको दिखा दूंगा, वहाँ पे लेके जाना पड़ेगा, फिर जाके ये प्रॉब्लम जो है वो हल हो जाएगी। ठीक है, कि जब तक ये कॉपीराइट हमारे चैनल के ऊपर पड़ी रहेगी तो हम चैनल को मोनेटाइज नहीं कर पाएंगे। जैसे ही हम चैनल में मोनेटाइजेशन की रिक्वेस्ट करेंगे तो वो स्ट्राइक की वजह से चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, क्योंकि चैनल को मोनेटाइज करने के लिए 1000 सब्सक्राइबर, 4000 घंटे वॉच टाइम और कोई भी स्ट्राइक नहीं होनी चाहिए, फिर जाके जो आपका चैनल है वो मोनेटाइज होता है। तो ऐसा कि आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ से चैनल के ऊपर स्ट्राइक पड़ी हुई है तो यहाँ से वो नहीं आएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, आपने जैसे ही पेज को ओपन करना है अपने YouTube स्टूडियो में चले जाना है। मैं आपको शो करवा रहा हूँ कि YouTube स्टूडियो पे ही पेज ऑलरेडी खुला हुआ है, इसलिए ये सामने डिस्प्ले के ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक शो करवा रहा है। ठीक है, मैं अभी आपको ये हल करके दिखाऊंगा। नेक्स्ट पेज पे जाएंगे तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने इस कॉपीराइट स्ट्राइक से कैसे हल करना है, इसको कैसे सल्यूशन करना है। तो हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहें और हमारी वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और अच्छा सा कमेंट करें जो आपको पसंद है, जो आपने इस वीडियो में आपको मिले वो कमेंट करना है आपने। ठीक है, अगर तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो अच्छा कमेंट, अगर जो भी प्रॉब्लम हो, जो भी आपको हल ना मिले उसका आपने कमेंट करना है। इंशाल्लाह हम अपनी आपकी कमेंट को देखेंगे और हल निकालेंगे। ठीक हो गया। हम यहाँ से 3 in 1 पे क्लिक करते हैं। 3 of 1 पे क्लिक जैसे हमने किया तो हमारे पास कॉपीराइट स्ट्राइक का जो पेज है वो हमारे सामने खुल के हमारे सामने आ गया। ठीक है, ये देखिए कॉपीराइट स्कूल की ऑप्शन हमारे पास शो हो रही है। हम इसको क्लिक करेंगे तो हम सवालों के जवाब हमें देने पड़ेंगे। तो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि ये देखिए 2021 को इस चैनल पे स्ट्राइक आई थी और ये देखिए कंप्लीट कॉपीराइट स्कूल फॉर दी स्ट्राइक। ठीक है, मतलब कि ये जो है स्ट्राइक भाई ने जो की हुई है, यहाँ से हम इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। और जो सॉन्ग के ऊपर कॉपीराइट थी, आप यहाँ से रीड भी कर पाएंगे कि आपकी जो स्ट्राइक है उसका आप कैसे हल निकालेंगे, कैसे सवाल मिलेंगे और कैसे आपने जवाब देने हैं। ठीक है, तो ये देखें, ये देखिए जो सॉन्ग को कॉपीराइट लगा था, ये जो सॉन्ग कॉपीराइट भाई ने डाउनलोड किया था वो कॉपीराइट कंटेंट रिमूव बाय मोहम्मद अकरम राई। ये अकरम राई का सॉन्ग था जो भाई ने डाउनलोड करके अपने पेज के ऊपर, अपने चैनल के ऊपर अपलोड किया था, इस वजह से ये स्ट्राइक इनको मिली है। ठीक है, ये सॉन्ग था, सॉन्ग का नाम भी लिखा हुआ है। ठीक है, तो सॉन्ग उन्होंने, आप लोगों को पता ही होगा कि दोबारा तो आप लोग इंशाल्लाह ये डाउनलोड करके ऐसा काम नहीं करेंगे। ठीक है, ये देखिए 2021 में स्ट्राइक आई थी और अभी हम इसका सलूशन निकालेंगे और आपको दिखाएंगे भी कि ये सलूशन कैसे करना है। ठीक है, तो हम कॉपीराइट स्कूल पे चले जाते हैं। जैसे हम कॉपीराइट स्कूल पे चले जाएंगे तो हमारे सामने जो पेज शो हुआ है, ये देखें हमारे पास 35 सवाल टोटल होंगे, जिनमें से 4 सवालों के जवाब हमको देने होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप वीडियो भी प्ले करके देख सकते हैं। यूट्यूब आपको खुद बताएगा कि आपने ये सवालों के जवाब कैसे देने हैं और इन सवालों के जवाब जो हैं वो दुरुस्त आपको देने होंगे, फिर जाके जो आपके चैनल की कॉपीराइट स्ट्राइक है उससे आप जान छुड़वा पाएंगे। ठीक है, तो जो ये जितने भी सवालात हैं इनके जवाबात और सवालात मैंने सारे के सारे सवालात मैंने और जवाबात मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिए हैं। आप वहाँ से इन सवालों को और इन सवालों के जवाबात को, जो सही जवाब हैं उनको आप मेरे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो सबको रीड कर लें, अपने पास नोट कर लें या स्क्रीनशॉट लेके एक साइड पे कर लें, फिर जाके अपना ये पेज ओपन करें। पेज ओपन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस सवाल का क्या जवाब है। ठीक है, तो फिर आप सवाल का जवाब जो बहुत अच्छे तरीके से दे पाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
تو آپ نے کیا کرنا ہے، پہلے اچھے طریقے سے ڈسکرپشن کو ریڈ کر لینا ہے، پھر ہی سوالوں کے جوابات یہاں پہ دینے. یہ دیکھیں ہم نے سوالوں کے جو جوابات ہیں سب دے دیے ہیں. وہ بتا رہا ہے کہ یو آر سکسیزفل کمپلیٹ کاپی رائٹ اسکول. ٹھیک ہو گیا. تو یہ دیکھیں میں نے جو سارے سوالات تھے وہاں سے دے کے جواب دے دیے. میں یہاں سے بھی ان کو سوالات جو ہیں وہ سارے ٹھیک ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے. ان سوالوں کا مطلب صرف یہی ہے کہ آپ نے کسی کا کنٹینٹ جو ہے نا وہ یہ سوال جتنے بھی جو ہیں نا وہ صرف سکول اس لیے اس کو کہا گیا ہے کیونکہ ان سوالوں کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے یوٹیوب پہ کیا کیا غلط کام نہیں کرنا. اس سوال صرف یہی ہے، کوئی باہر سے کچھ بھی سوال نہیں ہے، کوئی باہر سے کوئی بھی چیز نہیں ہے. صرف یہی ہے کہ آپ نے جو ہے نا کوئی بھی غلط کام نہیں کرنا. مطلب آپ یوٹیوب آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کا جو کاپی رائٹ اسٹرائک ہے وہ کس کس وجہ سے آتی ہے. ٹھیک ہے. وہ تو میں نے آپ کو پہلے گائیڈ کر دیا کہ آپ لوگوں نے کسی کا کنٹینٹ، کسی کا میوزک، کسی کی ویڈیو اٹھا کے یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے چینل پہ اپلوڈ نہیں کرنی. ٹھیک ہے. یہ سوال یہی ہے، کوئی اور کچھ اتنی بڑی کوئی چیز نہیں ہے. مطلب پتہ نہیں کون سے سوال ہیں اور کون سے جواب ہوں گے، کیا چیز ہے. بس یہی یوٹیوب آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہے، یہی یوٹیوب آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ نے کسی کا سوال جو ہے نا، کسی کی ویڈیو جو ہے نا وہ ڈاؤن لوڈ نہیں کرنی. ڈاؤن لوڈ تو کر لیں بٹ اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ نہیں کرنی. مطلب وہ سیم جو وائس ہے، سیم ویڈیو ہے، وہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کر کے یوٹیوب کے پیج کے اوپر اپلوڈ نہیں، اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ نہیں کرنی. ٹھیک ہے. تو میرا خیال ہے کہ ابھی آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ جو سوال ہیں ان کا مطلب کیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کو یوٹیوب اسکول کیوں کہا گیا ہے. ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کو پڑھا دیا گیا، آپ کو سمجھا دیا گیا، آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ نے جو ہے کسی دوسرے کا کنٹینٹ اٹھا کے اپنے پیج کے اوپر اپلوڈ نہیں کرنا. تو ہم ڈن کرتے ہیں. جیسے ہی ہم ڈن کریں گے یہ بتا رہا ہے کہ آپ کے چینل کے اوپر ابھی کوئی اسٹرائک موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو میں یہاں سے پیج کو ریفریش کرتا ہوں. ریفریش کرنے کے بعد آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں آیا کہ ہم نے جو سوال کے جواب دیے ہیں، جو اسٹرائک کو ختم کیا، وہ ہوئی بھی یا نہیں ہوئی. تو ہمارا چینل جو ہے وہ پیج جو ہے ریفریش ہو کے واپس آ گیا. تو آپ لوگ یہ دیکھیں ہمارا جو اسٹرائک ہے وہ یہاں سے ریموو ہو چکی ہے. ٹھیک ہے. ہماری جو اسٹرائک ہے وہ یہاں سے چلی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری جو چینل کے اوپر اسٹرائک کوئی اپڈیٹ نہیں ہے، ایکٹیو نہیں ہے. وارننگ کا ایشو نہیں ہے، وارننگ کا کوئی ایشو نہیں ہے، صرف اسٹرائک ایکٹیو نہیں ہونی چاہیے. دیکھ ابھی اسٹرائک جو ہے وہ ایکٹیو نہیں ہے. ٹھیک ہے. وارننگ پڑی ہو یا وارننگ کا پرابلم نہیں ہے. ٹھیک ہے. وارننگ کا کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہے، لیکن وارننگ اس لیے پڑی رہے گی، یوٹیوب کو بھی پتہ ہوگا اور آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے جیسے آپ پیج اوپن کریں گے وارننگ اوپر پڑی ہوگی، آپ کو پتہ چل جائے گا ہم نے پہلے یہ غلط کام کیا تھا، اب ہم نے دوبارہ یہ غلط کام کبھی بھی نہیں کرنا. وارننگ کا مطلب صرف اتنا ہی باقی بچا. اگر آپ اب چینل کی ریکویسٹ مونیٹائزیشن کی کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا چینل مونیٹائز ہو جائے گا، آپ کو کسی بھی پرابلم کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. تو اس لیے پہلے اس کو ان ایکٹیو کرنا بہت ضروری تھا. اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی لائک کر دیں، شیئر